सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम तज्जिया में मैं हूँ अलीना इलियास और मेरे साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम साहब, राना ताहिर साहब और अली असगर साहब जो कि असगर खान साहब के बेटे हैं। आज इस प्रोग्राम में हम सबसे पहले जो डिस्कस करेंगे वो असगर खान केस के हवाले से डिस्कस करेंगे और आगे चल के जितनी भी पोलिटिकल डेवलपमेंट हैं उस हवाले से बात करेंगे। जी समी साहब। जी अलीना, बहुत ये इम्पॉर्टेंट है केस असगर खान साहब वाला। इसमें आज चीफ जस्टिस साहब ने भी ये कहा कि ये एक लैंडमार्क डिसीजन था, क्योंकि इसका ताल्लुक जो हम हमेशा ये बात करते हैं कि पाकिस्तान की सियासत में पाकिस्तान की एजेंसियों ने बड़ा रोल प्ले किया है, फ़ौज रोल प्ले करती रही है। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने एक फ़ैसला इसलिए दिया था कि ये हमेशा के लिए ये सिलसिला बंद हो, आइन की बालादस्ती हो और पाकिस्तान के आइन में अवाम ही फ़ैसला कर सकते हैं कि कौन आगे हुकूमत बनाएगा। और ये जो केस था असगर खान, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि 90s में ISI ने उनके उस वक्त जो सरबराह थे जनरल रिटायर्ड असद दुरानी, उन्होंने असलम बेग साहब जो थे पाकिस्तान फ़ौज के सरबराह थे, उनके साथ मिलकर IGI बनवाई और उसका मकसद ये था कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आने से रोके, बेनज़ीर भुट्टो को हराए। तो ये बहुत सारे लोगों को पैसे दिए गए इस इत्तेहाद के लिए, गोया जो नेशनल एक्सचेकर था उसका पैसा खर्च किया गया नाजायज़ तरीके से एक सियासी जमात को इलेक्शन में शिकस्त देने के लिए। तो जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था, ये जो असगर खान साहब केस लेके गए थे अदालत में, उसकी बुनियादी वजह ये थी कि वो मुस्तकिल इस मामले को रोकना चाहते थे कि सियासत में इन एजेंसीज़ का जो किरदार है, जो अमल दखल है, वो ख़त्म हो जाए। और इसमें लोगों के एफिडेविट्स हैं, असलम बेग साहब उनका एफिडेविट है, जनरल रिटायर्ड असद दुरानी साहब का एफिडेविट है। पैसे आए, उन्होंने तस्लीम किया, पैसे दिए गए, अकाउंट्स में गए। फिर वो मेहरान बैंक के यूनुस हबीब साहब ने कहा कि मैंने दिए पैसे। बहुत सारे लोगों ने, इसमें एक सियासतदानों की तवील फहरिस्त है, लेकिन FIA ये कह रही है आज कि हमारे पास सबूत नहीं है, हम मनी ट्रेल नहीं पकड़ सकते, इसलिए इस केस को बंद कर दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये एक लैंडमार्क डिसीजन था और हम इस डिसीजन को इस तरह ज़ाया नहीं होने देंगे। अगर कोई आपको प्रॉब्लम है, कोई उसके TOR में तब्दीली की ज़रूरत है, तो आप हमारे पास आएँ, हमें बताएं, हम उसमें कर देते हैं, क्योंकि इसमें तो एफिडेविट्स हैं। कहा था कि सबूत नहीं मिल रहे, उन्होंने ये कहा है DG FIA ने कि हमारा मैंडेट नहीं है, जिसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि आप मेरे पास आते, मुझे एप्लीकेशन देते तो आपके जो TORs हैं हम उन्हें एक्सपैंड कर देते। ये बात थी प्रॉब्लम। बिल्कुल, एब्सोल्युटली यही मैं भी यही कहना चाह रहा हूँ कि वो TOR जो है उसका ताल्लुक इसी चीज़ से है कि किस तरह से आप तहकीकात कर सकते हैं, आपका मैंडेट क्या है, टर्म्स ऑफ रेफरेंस जैसे हम कहते हैं। तो आज हमारे साथ अली असगर खान साहब हैं, जैसे अलीना ने बताया। अली असगर खान साहब, आपने आज बड़ी बहादुरी से अदालत में ये बात कही कि हम नहीं चाहते कि इसको बंद कर दिया जाए, आप ये चाहते हैं कि मंतकी अंजाम तक ये सारी बात पहुँचे, और अदालत की भी बात आज आपने सुनी। कौन लोग हैं जो ये नहीं चाहते कि ये मंतकी अंजाम तक पहुँचे? जो साबिक फ़ौजी अफसरान हैं, उनका मामला फ़ौजी अदालत में है, वहाँ पर आज सुप्रीम कोर्ट ने उसकी भी सारी मांगी है कि क्या उसकी तफसीलात हैं, कहाँ तक वो पहुँचा है। डिफेंस सेक्रेटरी साहब को भी उन्होंने कहा कि हम बुलाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि अगर FIA के कहने पे ये तहकीकात क्लोज़ हो जाएं तो भले जो साबिक फ़ौजी अफसरान हैं उनका मामला फ़ौजी अदालतों में है, लेकिन अगर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट और ये सिविल में सारी तहकीकात बंद हो जाती हैं तो उसका इम्पैक्ट इस तरह से उन पे पड़ेगा कि वो भी बच जाएंगे। तो फिर ये किसको बचाने की बात हो रही है? समी भाई, शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया, अलीना भी आपका भी, कि मुझे शो में बुलाया। देखिए, बात यहाँ पर जिस तरह सुप्रीम कोर्ट में आज जो कार्रवाई हुई, आपने भी इसकी निशानदेही की कि ये पहले तो बात यह है कि 2 हिस्सों में बांट दिया गया है सारी तहकीक को, और इसमें यह हो रहा है कि जी आर्मी का जो है वो अब अलग तहकीक हो रही है और सिविलियंस की अलग हो रही है। तो कई चीज़ें हैं जो इंटरलिंक्ड हैं और इंटरकनेक्टेड हैं। तो आज जो चीफ जस्टिस साहब ने बात की कि हम कोई तरीका वज़ा करते हैं जहाँ पर ये चीज़ें जो है सब मिल के एक कर सकें, लेकिन हम हैरान इस बात पे हुए कि वहाँ पर FIA ने ये कहा जी कि हमने 10 सियासतदानों का इंटरव्यू लिया, उनमें से 6 जो थे वो वफ़ात पा चुके हुए थे, और जिनसे बाकियों से पूछा उन्होंने कहा जी हमने पैसे नहीं लिए। तो ये जब इतने मोतबर सियासतदानों ने ये कहा FIA को,
تو انہوں نے مان لیا. باقی کوئی اور جو مقدمے ہیں اس میں لمبا ٹانگ دیتے ہیں, پٹھا پا دیتے ہیں اس کو جناب, جو اس کے ساتھ وہ حشر نشر کر کے اس سے بیان حلفی لے لیتے ہیں, اس سے تسلیم کروا لیتے ہیں. چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ اتنا کافی ہے, یہ کافی ہو گیا, کیا اتنا بس ہے؟ بس آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ کیس بند کر دینا چاہیے. آپ کا جو دوسرا سوال ہے اس پہ یہ جی کہ یہ دیکھیں یہاں پر بہت زیادہ ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں, اس میں بیوروکریسی میں بھی ہیں, سیاستدانوں میں بھی ہیں, فوج میں بھی کچھ لوگ ہوں گے, آپ کی جو ایف آئی اے کا ان کے بھی نام آئے ہوئے تھے کہ انہوں نے بھی پیسے لیے ہیں, مطلب کہ پرانے جو لوگ تھے. تو یہ تو ایک وسیع نیٹ ورک ہے لوگوں کا جنہوں نے اس قوم کا پیسہ مل کے لوٹا ہے. ہماری رائے یہ رہی ہے. بالکل آپ رانا طاہر صاحب, اور آج جو یہ سچویشن ہم آج فیس کر رہے ہیں وہ اسی وجہ سے ہے کہ غلط قسم کے لوگوں کو حوصلہ افزائی ہوتی گئی ہے, ان کو پوزیشنز آف پاور میں لایا گیا ہے, اور ان کے ذریعے سب نے مل کے جو ہے نا ایک کارروائی ڈالی ہوئی تھی. جو آپ کی تاج کمپنی, آپ کوآپریٹو اسکینڈل لے لیں, یہ ساری چیزیں جو ہے نا سب کے جو نیٹ ورک جو ہیں یہ ملتی ہیں. بالکل صحیح بات ہے. رانا طاہر صاحب, آج بھی مختلف جو سیاسی جماعتیں ہیں جن میں نون لیگ سر فہرست ہے, مختلف میڈیا آؤٹلیٹس ہیں جن میں جیو ہے, ڈان ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ساری جو پولیٹیکل مینوپولیشن ہے, جو مینوورنگ ہو رہی ہے, اس کے پیچھے پاکستان کی فوج ہے اور یہ عدالتوں کو استعمال کیا جا رہا ہے. یعنی وہ جو 90 کی دہائی کا معاملہ تھا اس کو وہ الزام لگاتے ہیں اداروں پر. اور یہ جو کیس ہے اس کی اتنی زیادہ اہمیت ہے کہ اگر واقعی ان لوگوں کو سزا مل جائے جو مینوپولیشن جنہوں نے ماضی میں کی, اور پھر ایک انویسٹیگیشن کے نتیجے میں, ایک عدالتی فیصلے کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہو, تو یقیناً پھر ایک مثال بنتی ہے آئندہ کے لیے اس کی, اس طرح کی مستقبل میں اس کو رکاوٹ ڈالی جا سکتی تھی اس کے لیے. یہ کیا ہے سارا, پھر اس کا حل کیا ہوگا؟ اب ایف آئی اے نے, عمران خان صاحب کی حکومت ہے یہ یاد رکھیں, اور عمران خان صاحب نے اس مقدمے کے حوالے سے بڑی ڈیمانڈز کی, بار بار کہا کہ اصغر خان کیس کا فیصلہ اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. اور اب خود ان کی ایف آئی اے, کیونکہ وہ وزیر داخلہ بھی ہیں, وہ کہہ رہی ہے کہ جناب ہمیں تو یہ نہیں چاہیے, تو پاورفل لوگ, بہت پاورفل لوگ بند کرانا چاہتے ہیں اس کو. سمیع صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ ایئر مارشل اصغر خان کی پوری سیاسی زندگی جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے. انہوں نے ہمیشہ دیانت اور امانت کی سیاست کی, اور وہ یہ کیس لے کر سپریم کورٹ میں گئے تاکہ ایسے لوگوں کو ایکسپوز کیا جا سکے, خواہ ان کا تعلق کسی سے بھی ہو, جنہوں نے قوم کا پیسہ لوٹا. بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا, اس کے بعد اس پہ عمل درآمد ہونا تھا. ایف آئی اے کو تحقیقات کی ذمہ داری سونپی گئی. ایف آئی اے والوں نے بڑی خاموشی سے آ کے کہہ دیا کہ جی ہم نے ان سے پوچھا, انہوں نے کہا ہم نے نہیں لیے. آج تک جس نے مال کھایا ہوتا, کبھی کسی نے کہا میں نے مال کھایا, کوئی ایک بندہ بتا دیں مجھے جس نے یہ کہا ہو کہ ہاں میں نے مال کھایا. اس سے آپ پوچھیں کہ جی آپ نے مال کھایا, وہ کہے گا کہ میں نے مال کھایا. کہ جا کے آپ نواز شریف صاحب کا پرائم منسٹر ہاؤس میں انٹرویو کرتے ہیں, ان کو سلوٹ مار کے پوچھتے ہیں آپ نے پیسے لیے ہیں, وہ اتنی بھی بات نہیں کی ہوگی کہ آپ نے پیسے لیے ہیں. ویسے پوچھا ہوگا جی اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, بڑے نرم سے الفاظ میں. تو جس طرح ایک یہ معاملہ جو ہے قومی اہمیت کا ہے سمیع صاحب, اس کے جو کردار بھی ہیں وہ سامنے آنے چاہیے. آپ کو پتہ پاکستان کی فوج اب اپنے آپ کو سیاسی معاملات سے بالکل الگ کر چکی ہے. جنرل باجوہ صاحب جو ہے ان کی ساری توجہ ملکی سلامتی پر ہے. ان سے پہلے راحیل شریف صاحب بھی, وہ بھی ساری قومی سلامتی کے امور پر توجہ دیتے رہے. تو ماضی میں جن لوگوں نے اس قسم کی حرکتیں کی ہیں, اور خاص طور پہ یہ اسد درانی تو بڑا ہی مشکوک کردار ہے. یہ را کے سابق چیف کے ساتھ کتاب لکھتے ہیں, ادھر یہ سیاستدانوں کو مال لٹاتے ہیں, تو ان کو تو اب تک گرفتار کر لینا چاہیے تھا. یہ معاملہ جو ہے اس کو ایسے نہیں جانے دینا چاہیے. رانا صاحب, یہ بہتر نہ ہوتا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جو ریٹائرڈ ملٹری آفیسرز ہیں ان کے لیے فوجی کمیشن یا فوجی عدالتیں, اس میں سب کچھ ہو رہا ہے, یہ بہتر نہ ہوتا اگر خود پاک فوج یہ کہتی کہ بالکل ان کو اب ان کا مقدمہ بھی سپریم کورٹ نے جیسے تحقیقات کی ہیں سویلین انداز میں لیا جائے, ریٹائرڈ ہو چکے ہیں, یہ کوئی بالاتر تو نہیں ہے دوسرے پاکستانیوں سے, اور انہوں نے پیسے خرچ کیے. بنیادی جو ملزمان ہیں وہ تو یہی ہیں, اسد درانی صاحب اور مرزا اسلم بیگ صاحب. تو ان کا پھر مقدمہ علیحدہ کر کے عوام سے دوسرے سارے سسٹم سے علیحدہ کرنا, یہ زیادہ بہتر نہیں ہوتا اگر فوج خود والنٹیر یہ کرتی اور آفر کرتی کہ بالکل ان کا ریٹائرڈ لوگ ہیں, اور اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو آپ بالکل ان کو اسی انداز میں سزا دیں جیسے دوسرے پولیٹیشین کو سزا دیتے ہیں. ایک تو یہ, اور دوسرا اگر یہ بات مان لی جائے ملزمان کی, تو پھر تو بات یہ ہے کہ آصف زرداری صاحب کہتے ہیں کہ یہ فیک اکاؤنٹس میں جو پیسے ہیں اس کے بارے میں ہم سے نہ پوچھیں, ہمیں نہیں پتہ.
जनाब नवाज शरीफ साहब कहते हैं ये जो बाहर प्रॉपर्टी है इसके बारे में मुझसे क्यों पूछते हैं, तो अब्बा जी के ज़माने में सब उनको पता है। तो वो भी सब कुछ बंद हो जाना चाहिए था फिर। ये तो अगर हम प्रिंसिपल अगर मान लें तो देखें समीर साहब, ये असूल किसी सूरत भी नहीं माना जा सकता। वो बात ठीक है आपकी, जो आपने आर्मी के रिटायर्ड अफसरों के हवाले से बात की। देखें आर्मी का एक अपना तरीके, लेकिन इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, खा वो सिविल में हो या आर्मी में हो। इनको छोड़ना कतई तौर पर नहीं चाहिए ऐसे लोगों को। और बात आप जो कह रहे हैं आसफ जरदारी, देखिए नवाज शरीफ साहब कभी कहेंगे कि मैंने वो इतना कुछ खा गए, वो तब नहीं मान रहे। उनको गिरफ्तार किया गया, उनको सज़ा हुई, उन्होंने तब कहा। उनकी बेटी कहती रही जी हमारा तो कुछ भी नहीं। इस मामले की तफ्तीश के लिए मैं समझता हूँ कि एक JIT बनाई जानी चाहिए, जिसमें फ़ौज के अफसरान भी हों, जिसमें FIA के अफसरान भी हों, सिविल इंटेलिजेंस के अफसरान भी हों, और कौम के सामने हक़ाइक़ लाए जाएँ कि ये हैं कौन लोग। बिल्कुल सही और बात इनको है। सजा भी समीर साहब मिलनी चाहिए। बिल्कुल सही। राना साहब की जो राय है उसका एहतराम है, लेकिन आज ये बात हुई थी इस हवाले से, जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मियां साकिब निसार साहब ने कहा कि क्या आपने जो फैसला है चौधरी इफ्तिखार साहब का वो पढ़ा है? अगर आप वो पढ़ लेते तो आज आप आकर बात ना कर रहे होते, क्योंकि उसके अंदर हर चीज़ जो है वो बड़ी डिटेल से है और इन्वेस्टिगेट हुई हुई है। और उसके अंदर बयान हल्फी भी है जिसमें उन्होंने माना है कि हाँ जी हम लोगों ने जो है वो पैसे दिए हैं, असद दुरानी साहब या बाकी जितने भी लोग इसमें शामिल हैं। तो आपने क्या उन्हें इन्वेस्टिगेट किया? उनमें से उन्होंने कहा हाँ जी हमने 2-3 लोगों से पूछा, और उन्होंने कहा हाँ कुछ जो आर्मी के लोग हैं उनसे पूछा कि जी हाँ हमने पैसे दिए हैं। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि अगर उन्होंने कह दिया है कि उन्होंने पैसे दिए हैं तो फिर तो आपको इससे आगे चलना चाहिए था। अब ये चीज़ कि अब दोबारा से आप शुरू करें, उसको शुरू करने की जरूरत नहीं है। जो मुझे एक तासुर आया, हो सकता है गलत हो, ऑलरेडी वो ये कहते हैं कि चौधरी इफ्तिखार साहब का जो फैसला है वो इतना कंप्लीट फैसला है कि इसी को लेके चीज़ें जो है वो आगे आप चला सकते हैं। बिल्कुल सही बात है। अच्छा अली असगर साहब जी, मैं शूट कर रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन उन्होंने एक और बात जो की वो ये बात है ना जी कि FIA ने कहा जी कि हमने ब्रिगेडियर हामिद शहीद अख्तर साहब से जाके पूछा, लेकिन उनकी उम्र थोड़ी अब ज़्यादा है तो उनको याद नहीं था कि उन्होंने पैसे किसको दिए। लेकिन हकीकत ये है कि पैसे मुख्तलिफ आर्मी के मतलब के इदारों में जाके कहीं, चाहे वो क्वेटा में हो, उनका नाम लिखा हुआ है, डायरी उनकी मौजूद है जहाँ पे सब कुछ उन्होंने लिखा हुआ है। तो वहाँ से फिर आगे कहाँ गए, मतलब कि फौज के पास तो रिकॉर्ड होगा। उनसे ना पूछा ना उनके पीछे गए, खामोशी से आके कह दिया जी केस बंद करें, जिस पे हमें बड़ी सख्त तशवीश हुई। और आज हमें चीफ जस्टिस साहब के हौसला अफजाई बहुत ज़्यादा हुई जिस तरह से उन्होंने पजीराई की केस की। और उन्होंने ये बात भी की कि ये केस शायद पाकिस्तान की तारीख का सबसे अहम केस है, क्योंकि अगर हमने इस मुल्क को ठीक करना है। मैं फौरन ही गया चौधरी इफ्तिखार साहब से मिलने के लिए और मैंने कहा सर जो आज आपने फैसला दिया ये एक तारीखी फैसला है और ये हमेशा जो है पाकिस्तान की तारीख में लिखा जाएगा। बिल्कुल। और अगर मुल्क को ठीक करना है तो हमने पहले अपने इदारों को ठीक करना। अच्छा आपकी खान साहब से, असगर खान साहब से भी इस केस के हवाले से बात होती होगी, आप उनके साहबजादे हैं। तो जिस तरह ये कोल्ड स्टोरेज में चला गया और बीच में सुप्रीम कोर्ट के पहले तो लिया नहीं कोर्ट ने, फिर जब फैसला आ गया तो उसके बाद हुकूमत ने इसमें बड़ा सुस्ती और सारी, तो खान साहब से आपकी बात होती होगी, वो कुछ हमारे साथ शेयर करेंगे उनके साथ जो आपकी गुफ्तगू इस हवाले से, वो क्या कहते थे कि ये सब डिले क्यों है, कौन बचना चाहता है, कौन बचाना चाहता है, कभी इसका फैसला सही होगा, मंतकी अंजाम तक ये तहकीक पहुँचेगी? देखिए जब शुरू के 1996 में उन्होंने जून में पहला ख़त लिखा था चीफ जस्टिस साहब, उस वक्त सजाद अली शाह साहब, तो उस वक्त से इन्होंने तो लगातार जो है पीछे पड़े रहे हैं। और इमरान खान साहब का कि हम शुक्रगुजार हैं, क्योंकि जब हमारी पार्टी उनके साथ मर्ज हुई तो इमरान खान साहब ने इस केस को बड़े मतलब कि मीडिया में उठाया, और मेरे ख्याल से उसके बाद ही ये जो केस है ये वाकई जो प्रोसेस हुआ वो उसके बाद हुआ। लेकिन मुझे पता है आपको ये बात पसंद नहीं आएगी, आप इसको डिफेंड करेंगे, लेकिन अब ये इमरान खान साहब वजीर दाखिला है, ये उन्हीं के अंडर FIA जो आके ये कह रही है कि जी इसको बंद कर दें, हमें ट्रेल नहीं मिली। अच्छा सर, एक और चीज़ यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगी, उसमें ये था कि FIA वालों ने कहा कि हम राब्ता करते हैं लोगों से, लेकिन उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आता। ये भी आप बीच में शामिल कर लीजिएगा। तो फिर FIA वाले राब्ता खत लिखते हैं, उनको तो उठा के लाया जाता है, बैल देके भाग जाते हैं, कैसे जवाब नहीं दे रहे, कुछ लोग ऐसे हैं जो जवाब नहीं दे रहे। मेरा खान साहब आपसे मेरा तो देखिए, मैं इमरान खान साहब को ज़ाती तौर पे जानता हूँ, मुझे पता है कि उनका दिल जो है ना इस केस में उतना ही मतलब कि है जितना, लेकिन हाथ बंधे हुए हैं, दिल है। ये बात है कि अगर FIA जाके सुप्रीम कोर्ट में ये कहती है कि हमारे पास मतलब के सबूत नहीं है, तो वो उन इदारों की भी कमजोरियों की निशानदेही हो रही है जिसकी ख्वाहिशमंद हम खुद हैं। मतलब कि एज हुकूमत हम चाहते हैं कि उन इदारों को बेहतर बनाया जाए। ये किस तरह हो सकता है कि इदारा जाके वहाँ पर ये कहे? अली असगर साहब, एक
न्यूयॉर्क टाइम्स में खबर छपी, एक ऐसे शख्स ने जिसको पाकिस्तान से परसाना नॉन ग्रेटा कहकर निकाल दिया गया था, उस खबर की बुनियाद पर FIA ने जाके एग्जैक्ट के दफ्तर सील किए। बोल के मुलाजमीन आज भी तनख्वाहों में ताखीर का शिकार है, इसलिए कि उस FIA ने बर्बाद करके रख दी हर चीज़ को। ये वो जालिम लोग हैं, इनको कोई ट्रायल, इनको कोई सबूत नहीं दे रहा, इनकी कोई बातों का जवाब नहीं दे रहा। अगर FIA इसी तरह खींचती रहती केस को, आगे पीछे करती रहती, तो क्या उसमें बेहतरी थी, या उनको इस तरह अपने आप को अपनी कमजोरी जाहिर करके सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने थोड़ा मतलब कि एक्शन में डाला है? तो मेरे ख्याल से तो इदारों के लिए ये बेहतर ऐसा लग रहा है कि सारे का सारा जो बोझ है ना, बस बाकी लग रहा है सब इदारों को आप बंद कर दें और सिर्फ ये सुप्रीम कोर्ट के जो 15-16 जज है ना, उनको आप दे दें सारे महकमे, और जो मुश्किल फैसला, पानी का फैसला हो, हॉस्पिटल्स का फैसला हो, कोई किसी तरह का फैसला है, कोई फंडम स्कूलों की फीस का फैसला हो, अद्वियात की कीमतों का फैसला हो, वो अदालत ने करना है। यानी हत्ता के जो फेक अकाउंट्स वाला मामला है उसमें भी तहरीक इंसाफ ने कहा हम इंतजार कर रहे हैं कि कोर्ट को फैसला करे। ये सारा केस ही इस बात की बुनियाद पर है कि इदारों को मजबूत होना चाहिए, इदारों में जो गलत लोग हैं, जो गलत काम कर रहे हैं, उनकी निशानदेही खान साहब किसने करना है? एग्जेक्टिव ने करना है, वजीर आजम ने करना है इदारों को मजबूत। सुप्रीम कोर्ट पावर देने की कोशिश करती है, आगे पुलिस लंबी पड़ जाती है, आजम सवाती के खिलाफ पर्चा नहीं दर्ज करते। लाहौर में अगर क्या इदारों को मजबूत होगा? वो आज भी राजा बिशारत वजीर बैठा हुआ है जिसने बेनजीर हॉस्पिटल के MS को टेलीफोन पर डराया धमकाया। क्या लॉजिकल एंड पे लेके गए इमरान खान साहब, उसको मुझे बताएं। खैर मैं आपसे नहीं मांग रहा, क्योंकि इमरान खान साहब की जो बात है वो तो वही उनकी जमात ही दे सकती जवाब, जो इस काबिल ही नहीं है कि जवाब दे सके। अब तो वो अलीमा खान की और प्रॉपर्टी अमेरिका में निकल आई है, मुझे नहीं पता उसका क्या वो जवाब देंगे। लेकिन इदारों को मजबूत करना आप नहीं समझते एग्जेक्टिव का काम है, ये अदालत का काम है? नहीं, एग्जेक्टिव का काम बिल्कुल है, लेकिन मैं सिर्फ कह रहा हूँ कि इस प्रोसेस से इस इदारे की कमज़ोरी जो है सामने आई है। ठीक है जी, कि वो जो है यहाँ, क्योंकि एक कल्चर चला आ रहा है पिछले चंद कई दहाइयों से। अच्छा, फिर इसका मतलब मैं ये समझूं को हमने तोड़ना है। फिर इसका मतलब मैं ये समझूं कि इमरान खान साहब को इस बात का अदराक है कि पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके कुछ साबिक लोग भी बहुत ताकतवर हैं, और कहीं कोई खफा ना हो जाए तो FIA से ये कहलवाया सुप्रीम कोर्ट में कि जनाब हमें इख्तियार नहीं है, ताकि सुप्रीम कोर्ट वो जैसे कहते हैं ना कदम बढ़ाओ नाम लेके किसी का भी, तो हम तुम्हारे साथ हैं। राणा साहब, इसका मतलब ये है, बात ये है, राणा साहब आपकी इजाजत से, समी साहब की इजाजत से मुझे ब्रेक लेनी है। राणा साहब मुझे एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आएंगे तो हम फिर बात भी करेंगे इस टॉपिक के ऊपर। लेकिन नाज़रीन फिलहाल वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो असगर खान केस को मजीद भी डिस्कस करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और असगर खान केस डिस्कस हो रहा है और असगर खान साहब के बेटे अली असगर हमारे साथ मौजूद हैं। राणा साहब ब्रेक पर जाने से पहले राणा साहब ब्रेक पर जाने से पहले कुछ राणा साहब आप कंप्लीट कर लीजिएगा अपनी बात। देखिए समी साहब, बात ये है कि ये जो FIA ने इस केस के हवाले से रिपोर्ट पेश की है, अगर इस रिपोर्ट का दूसरा हल ये था कि FIA मियां नवाज शरीफ और इसके तमाम इसमें मुलव्वस किरदारों को गिरफ्तार कर लेती, उसके बाद इन्होंने कहना था जी इंतकामी कार्रवाई हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। अच्छा, ये मेरी गुजारिश सुन ले ना, मेरी गुजारिश सुन ले। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने हकायक FIA ने रखे, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अब मजीद उनको हदायत दे दिया। इस केस के मंतकी अंजाम तक इसको पहुंचाने के लिए ज़रूरी है कि असद दुरानी, मियां नवाज शरीफ और दूसरे लोगों को आमने सामने बैठा के उनका ये पूछें कि भाई ये कहते हैं दिए, आप कहते हैं नहीं लिए, तो फिर इनका जिस तरह बाकी मुल्ज़मों का जिस्मानी रिमांड लिया जाता है, इनका जिस्मानी रिमांड लिया जाए, उसके बाद इस मामले की तह तक पहुंचा जाएगा। जिस तरीके अगर इस वक्त इमरान खान की हुकूमत जो है वो इन पे हाथ डालती, तब भी कहना था इंतकामी कार्रवाई हो रही है। अब FIA ने सारे हकायक अदालत के सामने रख दिए। राणा साहब, अगर FIA को इजाज़त दी जाती कि वो असद दुरानी साहब को भी गिरफ्तार करती, वो मिर्ज़ा असलम बेग साहब को भी गिरफ्तार करती और इन सियासतदानों को भी गिरफ्तार करती, तो फिर कैसी इंतकामी कार्रवाई? लेकिन अगर जिन्होंने पैसे लिए उनको आप पकड़ लें, जिन्होंने पैसे दिए उनको ना पकड़े, उनका केस ही आप अलहदा कर दें, तो फिर ये अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी नहीं है ना। केस अलहदा होना एक अलग बात है, केस अलहदा करके भी तो उनको पकड़ा जा सकता है ना। बात ये है कि देखें फिर साथ हो जाएगा तो क्या हो जाएगा। मुझे अच्छा सवाल मेरा ये है, आपको पता है कि जो अलहदा केस हुआ उसमें क्या तहकीकात हो रही हैं?
उन अदालतों में कोई जा सकता है बंदा, वहां पर किसी की एक्सेस है, कोई प्रेस रिलीज उस हवाले से आता है, वो तो एक आयरन कर्टन के पीछे है सब कुछ। तो फिर सवाल तो उठेंगे ना साहब। सवाल सर इसलिए नहीं उठेंगे कि अगर आप मुलजमों से सही तरह तफ्तीश करके किसी नतीजे पर पहुंचे, फिर सवाल नहीं उठेंगे कहीं भी तफ्तीश हो, लेकिन तफ्तीश होनी चाहिए। जो है वो पब्लिक ही नहीं होगी, जो समी साहब बात कर रहे हैं, तो कैसे पता चलेगा कि जो भी प्रोसीडिंग की जा रही है वो ठीक हो रही है या नहीं हो रही? पब्लिक तो हो जाएगी, जब उसका नतीजा सामने आएगा तो पब्लिक तो होगी ना। फिर आयरन कर्टन वाली बात जो की है समी साहब ने, उस पर आप क्या बोलेंगे? फिर तो नतीजा तो यही आएगा ना अपना अली असगर साहब। फिर तो एक दफा अब FIA ने कहा बंद कर दो, जब FIA के कहने पर अगर सुप्रीम कोर्ट आज इंक्वायरी देती तो वो जो बाकी जो कुछ हो रहा है वो तो पता ही नहीं था क्या हो रहा है, वो तो हो सकता है बंद भी हो चुकी हो। आपने खुद कहा अभी, मुझे बताएं, एक शख्स इंडियन जो रॉ का चीफ है उसके साथ बैठ के किताब लिखता है और इजाजत के बगैर लिखता है, और पाकिस्तान के बारे में पता नहीं क्या उसमें कुछ वो कहता है, कितना उसका वो फ्रैंक उसके साथ रिलेशनशिप है। मुझे बताएं, वो ऐसे लोगों को भी गिरफ्तार नहीं किया गया। वही तो सर साहब अफसोसनाक बात है। मैंने तो पहले कहा कि असद दुरानी को सबसे पहले गिरफ्तार करना चाहिए था, उसके बाद मियां नवाज शरीफ को पकड़ते, पहले असद दुरानी को पकड़ते। ठीक है जी। आज जो सुप्रीम कोर्ट में जो चीफ जस्टिस साहब ने जो बातें की, तो उसके हवाले से हम पुरुमीद हैं मेरे ख्याल से, कि हमें लगता ये है कि बड़ी क्लियरली उन्होंने बात की है कि चाहे वो फौज से हो, चाहे वो सिविल हो, जो भी हो, उससे जो है हम हिसाब किताब लेंगे। यही अच्छी बात। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के सेक्रेटरी को बुलाया गया है बताने के लिए कि क्या हो रहा है। 25 तारीख को जब ये दोबारा बैठते हैं तो उनकी रिपोर्ट देखेंगे, और मेरी मतलब कि उम्मीद ये है हमारी कि ये एक डायरेक्शन लेगा केस, क्योंकि ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है। अफसोस की बात यह है जी कि शायद आम लोगों को इतना इसकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं है कि कितना अहम है ये केस इस मुल्क के बका के लिए, डेमोक्रेसी के लिए और मुस्तकबिल की पॉलिटिक्स में इन एजेंसियों के रोल को ख़त्म करने के लिए ये एक इंतहाई अहम केस है। और मैं खैर अदालत ने तो आज बिल्कुल ये साबित किया है। मैं तो कहता हूँ कि अल्लाह ताला इमरान खान साहब भी कोई तपड़ इनमें भी कोई हो, ये भी कोई दिखाएं हिम्मत, हर चीज़ कोर्ट पे फेंक के, और ये बस वो जो एक सिलसिला शुरू हो गया, कोई पूछने वाला नहीं है कोई, वो भी अल्लाह ताला इनको भी हिम्मत दे और ताकत दे और ये एग्जेक्टिव अपना रोल प्ले कर सके। क्योंकि इमरान खान साहब ने तो यही कहा था, वादा किया था कि इदारों को मजबूत बनाऊंगा, पुलिस को मजबूत बनाऊंगा, और वजारत दाखिला इसलिए रखी थी कि FIA को मजबूत बनाऊंगा। अब FIA की ये जो मजबूती है, टॉम एंड जेरी जो कार्टून आता था उस तरह की मजबूती लग रही है, जिसमें वो स्पिनच खाता था और फिर वो यू मसल अपने दिखाता था। हाँ सॉरी, ये इस तरह की, सॉरी थैंक्स फॉर करेक्टिंग मी, ये पोपाय द सेलर वाला काम हो गया। बात मेरी, मैं देखें, मैं आपसे बताता हूँ कि मेरा PTI से ताल्लुक़ है। आप सोच रहे हैं कि मैं इस वजह से ये बात कर रहा हूँ, लेकिन इस केस के और मेरे वालिद साहब की, मैं अपने वालिद साहब को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ आज। अगर मैं आज कोर्ट में गया हूँ और मैंने हिम्मत की कोई बात करने की, इस वजह से की है कि मेरे वालिद साहब ने मुझे कुछ विरासत में दिया है और वो जिम्मेदारियाँ भी दी हैं साथ साथ। तो मेरा ये यकीन है जी कि इमरान खान साहब को जिस तरह मैं जानता हूँ, वो जब वक्त आएगा तो वो पीछे नहीं हटेंगे, और मेरी पूरी उम्मीद है उनसे कि वो इस केस को बैक करेंगे, जिस तरह वो मतलब कि प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले और 2011 में 2012 में बार बार इस इशू को उठाते रहे। तो मेरा यकीन है कि वो करेंगे। हम भी उम्मीद अली साहब की पूरी फैमिली आई हुई थी, हम भी, मैं बुजुर्ग थी और वो बहुत अलील थी, इसके बावजूद वो फिर भी आई हुई थी। मुश्किल था उनको चलना भी, लेकिन मैंने देखा वो फिर भी आई। देखिए, हम इमरान खान के बारे में हम सब ये उम्मीद करते हैं और हम ये दुआ करते हैं, और हम ये जो बात भी इसलिए कर रहे हैं कि खान साहब खुदा के लिए जो आपने वादे किए लोगों से उनको याद रखें। ये अफसर आपको घुमा देंगे, आप ही आज़म खान, परवेज़ खटक और ये अरबाब शहजाद, आप इन लोगों के साथ इनमें जो घिर गए हैं, खुदा के लिए बाहर निकलें। ये लाखों करोड़ों लोग आपके साथ हैं, आप इन इदारों को मजबूत बनाएं, कोई आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। अभी इस वक्त तो सूरत हाल ये हो रही है कि अद्वियात की कीमत जो है ना वो फिर बढ़ा दी गई है, तालीम लोगों को नहीं मिलती, ये सारे मामला वो अदालत करती हमें नज़र आ रही है। बहरहाल चलते हैं इस इश्यूज़ पर भी, लेकिन एक और इशू खान साहब आपकी इजाज़त से मैं वो करना चाहूँगा, पॉलिटिकल इशू है, डायरेक्टली उसका असगर खान केस से ताल्लुक़ तो नहीं है। राना ताहिर साहब, नवाज साहब के बारे में मरियम साहबा ने ये कहा है कि जनाब वो तो बीमार हो गए हैं, सारा दिन डॉक्टर उनको नहीं देख सके, लेफ़्ट बाजू में दर्द है, अंजाइना हो सकता है। अगर तो ये है तो ये बड़ी संगीन बात है, लेकिन बहुत सारे जो दूसरे लोग मिले हैं उनमें से किसी ने भी आके ये नहीं कहा कि मियाँ साहब के बाएं बाजू में कोई तकलीफ़ है। और राना सनाउल्लाह साहब का भी बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट आया कि अगर कुछ हो गया तो उसके ज़िम्मेदार नवाज शरीफ साहब होंगे, हुकूमत होगी, अल्लाह नवाज शरीफ साहब को सेहत दे। लेकिन मैं एक पैटर्न देख रहा था
کہ اب کیونکہ سپریم کورٹ میں رانا صاحب تاریخ بھی لگ گئی ہے 14 تو اور یہ جو ضمانت ہے احتساب عدالت میں اس کی کوئی بنیاد ہونی چاہیے، بنیاد اس کی کوئی یعنی کوئی بیماری ہو یا کوئی اس طرح کی ایشو ہو تو اسی پر دی جا سکتی ہے، وگرنہ اس میں گنجائش نہیں ہے جو قانون ہے۔ تو اس کا تعلق کوئی قانونی حکمت عملی سے بھی ہو سکتا ہے رانا صاحب؟ سمیع صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ جسے آپ نے کہا ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میاں نواز شریف کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ میاں نواز شریف صاحب کا دیکھیں جو چیزیں مشکوک بناتی ہیں چیزوں کو وہ یہ ہے کہ ان کا ماضی کا ٹریک ریکارڈ بھی اسی قسم کا رہا ہے کہ جب یہ جیل جاتے ہیں تو اچانک بیمار ہو جاتے ہیں، پھر بیماری کی بنیاد پر یہ سعودی عرب بھی چلے جاتے ہیں یہ کہہ کر کہ جی میں اپنا یہاں علاج ممکن نہیں ہے پاکستان میں، بیرون ملک اس وقت بھی ان کو سزا ہوئی تھی اور یہ باہر چلے گئے تھے۔ اب پھر شہباز شریف صاحب کی بیماری کا کام بھی چل رہا ہے، نواز شریف صاحب کی بیماری کا سلسلہ بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ واقعتاً ایک اچھے ٹاپ کے ڈاکٹرز کے میڈیکل بورڈ بننے چاہیے جو نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب دونوں کا طبی معائنہ کریں، اور اس حوالے سے جو بھی صورتحال ہے اگر ان کو ضرورت ہے علاج کی تو وہ فراہم کیا جانا چاہیے۔ لیکن رانا صاحب لیکن یہ جو ہے نا کہ جو بات آپ نے کہی کہ سپریم کورٹ میں 14 تاریخ کو اپیل نیب کی پر سماعت ہونی ہے، اس کے علاوہ انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی نیب کورٹ کی سزا کی معطلی کے لیے درخواست دی ہوئی ہے، تو ان سارے معاملات کے حوالے سے یہ ایک اس کو ٹیکنیکل جواز فراہم کرنے کی کوشش بھی ہو سکتی ہے کہ بھئی چونکہ صحت بڑی خراب ہے اس لیے جی ان کو نکال دیا جائے باہر۔ نہیں، لیکن رانا صاحب جو بازی کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ جو بیماری بنائی گئی تھی وہ تو اس وقت کے سارے پاورفل لوگوں نے مل کے بنائی تھی، کیونکہ بیرونی دباؤ تھا یا ان کو آنر کرنا تھا ان درخواستوں کو، ان خواہشات کو، تو پھر سب نے مل کے ایک درخواست بنوائی کہ جناب بیماری ہے۔ لیکن مجھے یہ یاد پڑتا ہے کہ جس وقت نواز شریف صاحب سعودی عرب گئے تھے تو جاتے ہی ان کی انجیو پلاسٹی ہوئی تھی، یہ یعنی وہ بھی جو اگرچہ وہ سب نے مل کے بنایا تھی وہ ریزن کیونکہ ان کو ایک ریلیف دینا تھا، لیکن اس وقت بھی ان کی انجیو پلاسٹی ہوئی تھی سعودی عرب میں۔ مجھے یاد ہے، جو خبریں مجھے یاد ہیں کہ ان کا باقاعدہ ایک بڑا کوئی سنگین اور سیریس ایشو تھا ان کے ہارٹ کا۔ تو ابھی جو صورتحال ہے وہ تو ہو سکتی ہے، لیکن ایک اور بات پہ میں آپ کا کمنٹ چاہوں گا علینا، بھلے آپ بھی خان صاحب اگر آپ بھی بولنا چاہے، بہت سارے صحافی بھی اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایک بڑے جید صحافی ہیں جناب مجیب الرحمان شامی صاحب، انہوں نے یہ کہا ہے کہ چیف جسٹس صاحب کو تو یہ درخواست لینی ہی نہیں چاہیے تھی، وہ تو بس چھوڑ دیتے آنے والے چیف ججز پر۔ لیکن میں جو بینچ دیکھ رہا تھا اس میں میاں ثاقب نثار صاحب نے 2 بڑے اہم ججز کو شامل کیا بینچ میں، ایک جسٹس آصف سعید خان کھوسا جو فیوچر چیف جسٹس ہیں، اور پھر جسٹس گلزار وہ بھی کھوسا صاحب کے بعد فیوچر چیف جسٹس ہیں۔ تو یہ کہنا کہ یہ مستقبل کی عدالت پر چھوڑ دیتے غلط نہیں ہے، اس لیے کہ مستقبل کے جو دونوں چیف جسٹس صاحبان ہیں وہ تو اس بینچ میں شامل ہیں، تو مستقبل کی عدالت تو اس میں آ گئی۔ رانا صاحب یا علینا یا خان صاحب اگر آپ بولنا چاہیں تو۔ میرا تو خیال یہ ہے جی کہ ہمیں حکومت کو چاہیے، جیسے رانا صاحب نے کہا، کہ ان کو سہولتیں دیں صحت کی، جو بھی ان کو ڈاکٹر کی ضرورت ہے یا ان کو اپنی معالج کی ضرورت ہے تو وہ کریں، ان کو کوئی ایکسکیوز نہیں دینا چاہیے۔ پھر حکومت کو لیکن یہ سارے بیمار ہو جاتے ہیں۔ ہمیں یاد آ رہا ہے، مجھے یاد ہے جب وہ پیسے کھا کے لوگ بیماری ہوتے ہیں، نیب نے پکڑا ڈاکٹر عاصم کو تو وہ چھڑی لے کے چلتے ہوئے نظر آئے، پھر شرجیل میمن صاحب کو بھی میں نے دیکھا، آصف علی زرداری صاحب بیمار ہو گئے تھے، زرداری صاحب بھی، وہ آج کل میں نے دیکھا کہ وہ خاص طور پر جب بینکنگ کورٹ سے باہر نکلتے ہیں تو ایک ہاتھ سے آصفہ نے پکڑا ہوا تھا دوسرے کے، تو ایک تاثر بھی آتا ہے کہ بلکہ چیف جسٹس صاحب نے تو کہا کہ یہ جس کو بھی پکڑتے ہیں، جس کو بھی جس پر بھی کوئی الزام لگتا ہے وہ جیل میں جا کر بیمار ہو جاتا ہے۔ یہ انور مجید صاحب کو دیکھیں، ماشاءاللہ بڑے بزرگ آدمی ہیں، بڑے صحت مند، لیکن جیسے ہی جیل گئے ہیں ان کے صاحبزادے یہ وہ سب ایسی بیماریاں جن کا اب نام لیتے ہوئے بھی شرم آتی ہے، وہ انہوں نے عدالت میں آگے کہا جی وہاں سے بھی خون آنے لگ گیا، وہاں سے بھی یہ ہو گیا، ہمیں خدا کے لیے یہاں سے نکالیں۔ تو یہ بڑا آدمی جب جیل میں جاتا ہے اس کی سنگینی کو دیکھتا ہے تو بیمار ہو جاتے ہیں۔ خبریں آ رہی ہیں شہباز صاحب بھی بیمار ہیں۔ رانا صاحب بات یہ ہے سمیع صاحب، جیل میں جا کے تو نہال ہاشمی بھی بیمار ہو گیا تھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کی سیاسی، آصف زرداری صاحب جب نواز شریف کے دور میں تھے کتنا عرصہ انہوں نے پیمز میں گزارا، سارا کچھ، یہ دیکھیں انہوں نے اور وی آئی پی کمروں میں گزاری، اے سی لگے ہوتے تھے، کھانے آتے تھے، ملازم تھے، ایک دسترخوان بنتا تھا۔ میں ان دنوں میں بھی جایا کرتا تھا وہاں پہ، وہ چیف جسٹس صاحب بھی گئے تھے، یاد ہے آپ کو، وہ جن کے پاس سے مشروبات نکلے تھے۔ جہاں تک علاج کا مسئلہ ہے
تو دیکھیں پاکستان میں اللہ کے فضل سے ہر بیماری کا بہترین علاج موجود ہے. اگر کسی نے علاج کروانا ہو، چیف جسٹس پاکستان بیمار ہوئے، آپ دیکھیں وہ یہاں کے لوکل ہاسپٹل میں گئے. بالکل، یہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی ادھر لاہور میں، وہ راول پنڈی انسٹیٹیوٹ آف اور اگلے کارڈیولوجی دن میں وہ گئے کورٹ میں تھے اور سب کچھ انہوں نے کروایا. 2 دن ریسٹ لیا، اس کے بعد وہ کورٹ میں آ گئے. اور بالکل عمران خان میں بھی یہ تھی کہ انہوں نے شوکت خانم میں علاج کروایا اپنا، اور بعد میں 1.5 سر رائٹ ٹو ہیلتھ ہونا چاہیے، رائٹ ٹو لائف بھی ہونا چاہیے. اگر ان کی طبیعت خراب ہے، اللہ انہیں صحت دے یہ. اور لیکن ایک میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت جیل میں کتنے ایسے ہوں گے جن کو کینسر ہوگا، جن کو ہارٹ کا ایشو ہوگا، جن کو ذیابیطیز ہوگی، کیا ان کے لیے بھی یہ فیسلٹیز ہوں گی؟ یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے. آپ نے کینسر کا ذکر کیا تو میں ایک چیز آج ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاکستان میں جو شوکت خانم ہاسپٹل ہے، یہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کی انٹیگریٹی پوری دنیا مانتی ہے اور پہ چلتا ہے. لیکن مسلم لیگ نون نے پہلے بھی جب الیکشن تھا تو خواجہ آصف صاحب نے اس وقت بھی شوکت خانم ہاسپٹل کو نشانہ بنایا تھا، جس کا نتیجہ جو چیریٹی تھی اس میں کمی واقع ہوئی تھی. اور اب پھر جو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں علیمہ خان صاحبہ، ان کی اگر جائیداد نکلی ہے امریکہ میں تو بالکل ان کو جواب بھی دینا چاہیے. ان کے لیے JIT بھی اگر کوئی بنتی ہے تو بننی چاہیے، تحقیقات ہونی چاہیے، وہ بتائیں کہ انہوں نے وہ پیسے کہاں سے لیے. لیکن یہ جو پھر مسلم لیگ نون نے جو شوکت خانم ہاسپٹل کو نشانہ بنانا شروع کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ جی یہ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ ہے اور یہ شوکت خانم سے کے پیسے ہیں، نمل کے پیسے، یہ خدا کے لیے یہ اتنی ڈسٹرکٹیو پالیٹکس آپ نہ کریں. مسلم لیگ نون سے میری یہ التجا ہے رانا صاحب، یہ تو ایک انتہائی گھٹیا کام ہے. شوکت خانم ہاسپٹل پالیٹکس سے ایک ہٹ کے ایک ایسی سہولت پاکستان کے لوگوں کے لیے ہے کہ اس کو یہ انتہائی گھٹیا لیول کی یہ پالیٹکس ہے جس میں آپ شوکت خانم پر اعتراض کرتے ہیں. اور میں آپ کو یہ بات بتاؤں، مجھے وہ یاد آ جاتا ہے جیسے پنجابی میں کہتے ہیں نا، چاندتے تھکنا منہ تے تھکنا. یہ جو نون لیگی یہ جو کام کر رہے ہیں یہ اپنے منہ پر خود تھوک رہے ہیں رانا صاحب. بالکل سمیع صاحب، بلا شبہ شوکت خانم ہسپتال جو ہے یہ پاکستان میں ایک ایسا ادارہ ہے جہاں پہ غریب آدمی کو نہ صرف علاج کی سہولت میسر ہوتی ہے اسی طرح کی. میں شوکت خانم ہاسپٹل آپ کو پتہ جاتا رہا ہوں. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ جس کمرے میں سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس جاوید اقبال صاحب جو فرزند اقبال تھے داخل تھے، اس کمرے میں ایک غریب آدمی بھی داخل تھا. یعنی وہاں پہ امیر اور غریب میں کوئی فرق نہیں. پاکستان میں وہ واحد ایسا ادارہ ہے جہاں پہ امیر اور غریب نہیں رکھا جاتا، ہسپتال ایسا ہے. تو اس کے خلاف یہ مسلم لیگ نون والے جس خباثت کا مظاہرہ کر رہے ہیں سمیع صاحب، ان کو قوم کی بددعائیں لگیں گی، ان مریضوں کی بددعائیں لگیں گی جن کا وہاں مفت علاج ہو رہا ہے. ان کو شرم آنی چاہیے کہ بھئی آپ عمران خان کی مخالفت کرو، آپ علیمہ خان کی مخالفت کرو، آپ شوکت خانم ہسپتال کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہیں؟ یہ انتہائی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جتنا بھی کنڈیم کیا جائے وہ کم ہے مسلم لیگ نون کی اس کمپین کو شوکت خانم کے بالکل. خلاف. علی خان صاحب آپ کچھ میں کہہ رہا ہوں کہ شوکت خانم میرے خیال سے اب اس کو عمران خان کی پراپرٹی نہیں دیکھنی چاہیے. بالکل صحیح. یہ جو ہے یہ اس قوم کی اور اس ملک کی ہے، کیونکہ ہم نے خود دیکھا ہے، راجہ صاحب نے بات کی، جس طریقے سے وہ لوگوں کا علاج کرتے ہیں، بلا معاوضہ کرتے ہیں، غریبوں کا کرتے ہیں، کوئی میرٹ پہ کرتے ہیں. میں نے خود سفارشیں کی ہیں اور کامیاب نہیں رہا. بالکل صحیح. صرف مسئلہ یہ ہے نا بیسیکلی شہباز شریف صاحب اپنے دور میں نہ کوئی کینسر ہسپتال بنا سکے، نہ کسی ہسپتال کو اپ گریڈ کر سکے، نہ بیسک ہیلتھ یونٹ انہوں نے ٹھیک کیے، نہ تحصیل کی چیزیں انہوں نے ٹھیک کی، بلکہ ان کے دور میں جو مائیں ہیں، جو عورتیں ہیں، وہ سڑکوں پہ بچے پیدا کر رہی تھیں. تو پرابلم ان کا ہی ہے، یہ ان سے ڈائجسٹ نہیں ہوتا. بالکل آپ کی بات صحیح ہے. دوسری انہوں نے بات کی جی کہ جو غریب لوگ ہوتے ہیں بیمار، ان کا کیا ہوتا ہے اسپتالوں جیلوں میں؟ دھکے کھاتے ہیں. پوچھتا ہے کہ غریب کا کیا ہو رہا ہے، مطلب کہ کسی دروازے پہ پڑے پڑے مر جاتے ہیں. دیکھیں آپ نکال کے فوٹیج، سندھ کا کوئی ہسپتال تھا جس میں دروازے کے باہر پڑا ایک بزرگ جو ہے انتظار کرتے کرتے مر گیا. 3 دن تک اس کی لاش وہاں پہ پڑی تھی یا 2 دن تک اس کی لاش وہاں پہ پڑی ہوئی. وہ دیکھنے والے حالات تھے. اور یہاں پر ہم بات کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی صحت خراب ہے تو انہیں ایک اچھی فیسلٹیز دینی. نہیں چلیں وہ ان کا رائٹ ہے. میں شوکت خانم آپ کا آرٹیکل، آپ کا آئین جو ہے اس کے 25 یا 28 جو سارے آرٹیکل ہیں وہ کیا ہیں سر؟ بیسک ہیومن رائٹس پہ ہی ہے نا. بات آپ کی صحیح ہے، لیکن دیکھیں شوکت خانم کوئی عمران خان کی پراپرٹی نہیں ہے، چیریٹی پہ بنا ہے، اوورسیز پاکستانیز نے پیسے دیے. مجھے یاد ہے جب عمران خان جب لاہور میں اور پاکستان کے دوسرے شہروں میں جب نکلے چندے کے لیے تو لوگوں نے، آپ یقین کریں، بازاروں میں زیور سب سے پیار ہوتا ہے کسی بھی خاتون کو اپنے زیور سے. غریب لوگ انہوں نے اپنے اگر کوئی زیور پہنا ہوا تھا، کچھ بھی تھا، یوں انہوں نے، اور کبھی رسید نہیں لی عمران خان صاحب سے. اور عمران خان یہ بیسیکلی جو شوکت خانم بنایا
یہی وہ ایک پوائنٹ تھا جس پہ انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اگر انسان اچھی نیت سے اچھے دل سے ایمانداری سے کوئی کام کرے تو وہ اس طرح بن سکتا ہے ہاسپٹل. تو یہ ایک التجا ہے کہ خدا کے لیے آپ ہماری جو سیاست ہے اس میں ان چیزوں کو نہ لے کے. میں ایک اور بات پہ بھی ذرا سیاستدانوں کو ان کا آئینہ دکھانا چاہتا ہوں. یہ اتنے منافق ہیں, میں کہنا چاہتا ہوں, مجھے نہیں پرواہ کوئی ناراض ہو یا میں بھی سیاستدان ہوں جی میں معافی چاہتا ہوں جی, میں آپ سب کو نہیں میں شامل کر لا, لیکن اکثریت اتنے منافقوں کی ہے. یہاں پر دیکھیں کوئی رپورٹر کسی کے ساتھ یہ کوئی ہو جائے نا تو یہ کنڈمنیشن, یہ بیان دیتے ہیں آگے, جھوٹے بیان, مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں, خود ہی مرواتے ہیں, مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں. اب ایک شخص جس کا نام ڈاکٹر شاہد مسعود ہے, ہم جب تک وہ باہر نہیں آتا اپنے ہر پروگرام میں اس کا ذکر کرتے رہیں گے, اس لیے کہ اس کو سزا صرف اس لیے دی جا رہی ہے کہ اس نے ان کرپٹ لوگوں کو بے نقاب کیا. کسی سیاست نے, کسی شخص نے اس بات کی مذمت نہیں کی کہ آپ نے اس کو ہتھ کڑیاں کیوں آپ نے لگائیں. اور میں آپ کو بتاؤں اتنی دل دکھانے والی فوٹیجز وہاں سے آ رہی ہیں, جس طرح ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس طرح ان کو ٹارچر روزانہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں یہ جو سیاستدان, کسی سیاستدان کا مجھے نام بتائیں, چاہے وہ نون لیگ کا ہو, چاہے وہ تحریک انصاف کا ہو, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہو, اور میں کہتا ہوں وہ سول سوسائٹی شغل سوسائٹی ہے, گھٹیا سوسائٹی ہے. میں یہ کہتا ہوں گھٹیا لوگ ہیں. شرم سے مر جانا چاہیے کہ ایک شخص جو پاکستان کے عوام کا مقدمہ لڑتا تھا, جو لوگوں کو آئینہ دکھاتا تھا کرپٹ لوگوں کو, اس کو ہتھکڑیاں لگا کے آپ نے کرمنلز کے ساتھ پھینک دیا ہے. اور میں پھر یہ کہتا ہوں اس کا کیس بھی CFI نے بنایا نا. رانا طاہر صاحب میں معافی چاہتا ہوں, خان صاحب آپ سے بھی میں معافی چاہتا ہوں. یہاں پر میرا اعتراض ہے عمران خان صاحب سے. آپ بیٹھے ہیں بنی گالا میں, آپ بیٹھے ہیں وزیراعظم ہاؤس میں, اس وقت بڑے مزے اڑا رہے ہیں آپ, ہیلی کاپٹر پہ سفر کرتے ہیں تو فواد چودھری صاحب آ کے کہہ دیتے ہیں یہ تو پتہ نہیں 53 روپے کلومیٹر ان کا خرچہ آتا ہے. ڈاکٹر شاہد مسعود وہ آدمی ہے جس نے غریبوں کی جنگ لڑی, آپ کے ساتھ کھڑا رہا آپ کے حقوق کی جنگ کے لیے. رانا صاحب اس سے بڑا لٹمس ٹیسٹ نہیں ہو سکتا تھا. سمیع صاحب آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ہر ایک کو پتہ ہے کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کو نواز شریف صاحب کی حکومت نے انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا, ان کے خلاف مقدمہ بنایا گیا. وہ مقدمہ جو کچھ بھی تھا وہ اس میں کافی ساری اماؤنٹ جو شامل تھی وہ ریکور بھی ہو گئی دوسرے ملزموں سے. اس کے باوجود ڈاکٹر جو آپ نے بات صحیح کی ہے کہ کسی سیاستدان کو توفیق نہیں ہوئی, حتیٰ کہ امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب, میں تو حیران ہوں. حالانکہ میں آپ کو بتاؤں بہت سارے لوگ انہیں ترچھی ٹوپی والے کہتے تھے, ٹوپی بھی ان کی ذرا ایک سائیڈ پہ ہوتی ہے, لیکن میں توقع کرتا تھا کہ جماعت اسلامی اس معاملے میں ضرور بات کرے گی. کسی پولیٹیکل جماعت نے, دس از دیئر ریئل فیس آف ہپوکریٹس, اس کہ ریئل آزادی صحافت ان کو سوٹ نہیں کرتی. اور میں اپنے دوست صحافیوں کو اور اینکرز کو یہ بتانا چاہتا ہوں, یہ آپ کے سامنے بھلے جتنے مرضی کھانے رکھتے ہوں گے, بڑی جفیاں ڈالتے ہوں گے, آپ کو رات کو بلاتے ہوں گے, ہر قسم کے مشروب پلاتے ہوں گے, لیکن جیسے ہی آپ اٹھ کے جاتے ہیں تو آپ کے بارے میں جن الفاظ کا یہ استعمال کرتے ہیں, جن جانوروں سے آپ کو تشبیہ دیتے ہیں, آپ کو ڈاکٹر شاہد مسعود کے ساتھ جو انہوں نے کیا, آپ کی آنکھیں اس سے کھل جانی چاہیے. یہ کسی بے باک صحافی کو برداشت نہیں کرتے, یہ کوئی آزاد صحافت برداشت نہیں کرتے. میں جرنلسٹ یونین سے بہت با ادب ہو کے پھر یہ درخواست کرتا ہوں, میں شکیل قرار سے کہتا ہوں کہ آپ نئے پریس کلب کے صدر بنے ہیں, میں انور رضا صاحب سے کہتا ہوں آپ جنرل سیکریٹری بنے ہیں, لاہور میں ارشد انصاری صاحب سے میں کہتا ہوں آپ کی نئی باڈی ہے, باہر نکلیں, آپ سڑکوں پر آئیں, بتائیں کہ ہم جو آزادی صحافت ہے اس پر کسی طرح کا بھی ہم وہ نہیں برداشت کریں گے. وہ لقمان صاحب آج بڑے ٹویٹر پھینک رہے ہیں, بڑے عمران خان صاحب کے ساتھ انہوں نے بڑا ٹائم گزارا, بڑے صحافی ہیں جی, اس میں آپ کوئی شک نہیں, جہاز میں سفر کرتے ہیں. لیکن میں آپ سے یہ عرض کروں ڈاکٹر شاہد مسعود کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ صرف ایک ٹویٹ سے یا ایک پروگرام کی بات نہیں ہے. اس شخص کو جیل میں کرمنلز کے ساتھ ڈال دیا گیا ہے, اور اس لیے کہ وہ پاکستان کے عوام کی بات کرتا تھا. خدا کے لیے اپنی آنکھیں کھولیں. رانا صاحب اگر آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو. جی سمیع صاحب بالکل, میں کہتا ہوں کہ ڈاکٹر شاہد مسعود والا معاملہ جو ہے اس کو اب فوری حل ہونا چاہیے. اس میں معاملے میں بہت زیادتی ہوئی ہے اور عمران خان صاحب کو خود مداخلت کرنی چاہیے اور سارے معاملے کی انکوائری کرائیں کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کے ساتھ یہ سلوک کیوں کرایا گیا, کس نے کرایا اور اس کا ذمہ دار کون ہے. جو کوئی بھی دیکھیں نا, سپریم کورٹ کا حکم ہے عطا اللہ قاسمی سے پیسے لو, پرویز رشید سے پیسے لو, ابھی تک پیسے نہیں وصول کیے گئے. کیا مسئلہ ہے, کیوں نہیں ان سے پیسے وصول کیے جا رہے؟
फवाद हसन फवाद से पैसे वसूल करने का कहा गया, वो अभी तक नहीं लिए। डॉक्टर शाहिद मसूद को पकड़ लिया गया है। तो ये किस कदर अफसोसनाक बात है। और सबसे पहले इमरान खान साहब जरा YPM से पूछें, यूसुफ बेग मिर्जा से पूछें कि आप किस चीज के मीडिया एडवाइजर हैं। ये जर्नलिस्टों के साथ जो इस वक्त हो रहा है, कौन इसका जिम्मेदार है? शहरयार अफरीदी बहुत भले आदमी है, वन ऑफ द फाइनेस्ट पीपल इन इमरान खान कैबिनेट। उनसे हमारी दरख्वास्त है, आप वजीर मुमलिकत बराए अमूर दाखिला हैं, आप इस मामले में अदालत में नई प्रेजेंटेशन दें कि हम इसको रिविजिट कर रहे हैं। और आप ये डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ जो चलें, आप, हम ये नहीं कहते कि आप किसी मुजरिम को छोड़ दें, और भाई उनको क्रिमिनल्स के साथ क्यों ले जा रहे हैं, उनको हथकड़ियाँ क्यों लेके आ रहे हैं? बाकी सारे ये मिनिस्टर इनक्लेव में रह रहे हैं, जनाब शहबाज शरीफ साहब, ये ख्वाजा साहबान आते हैं इधर मिनिस्टर इनक्लेव में रहते हैं सारे के सारे, तो उनको डॉक्टर शाहिद मसूद को क्यों आपने जेल में डाल दिया है? ये इतना जुल्म, ये तो शदीद जुल्म है। और समी साहब अभी एक तहरीक बन चुकी है, अगर आप देखें ना, बाकी एंकर्स भी जो हैं वो नादिया मिर्ज़ा हो गए, क्लास्टा साहब हो गए, आमिर मतीन साहब हो गए, 2-3 और जो हमारे एंकर्स हैं वो इसको बाकायदा तौर पे लेकर चल रहे हैं, बिकॉज उनको लगता है, जैसे कि आप भी ये सोचते हैं, हम भी ये सोचते हैं कि शाहिद मसूद साहब के साथ ज़्यादती हो रही है। तो मेरे ख्याल में जैसे कि आपने कहा कि हुकूमत वक्त को चाहिए कि इस वक्त जो है वो इस हवाले से सोचे और कोई जो भी रेलिवेंट पर्सन हैं वो कोई कदम उठाएं इस हवाले से। खान साहब कुछ आप ऐड करना जी? असल में मैं इस केस के बारे में मुझे आज भी मैंने कुछ देखी हैं वीडियोस ट्विटर पे ही। मेरा ख्याल है कि हुकूमत का आपकी बात सही है कि हुकूमत को इसको देखना चाहिए कि क्यों बदसलूकी हो रही है किसी के साथ, और हथकड़ियाँ पहना के पहुँचाना, इस तरह तस्दीक करना। मुझे उम्मीद है कि आपने बड़े उस अंदाज में ये बातें की हैं, तो शहरियार जो हैं वो इसको फॉलो अप करेंगे। मुझे सिर्फ ये है, एतराज़ ये है कि आपने सारे सियासतदानों को एक ही उसमें रोल दिया। देखिए बात यहाँ पर ये, मैं वापस अजहर खान केस पे आता हूँ कि हर जगह जो है अच्छे लोग मौजूद हैं। मसला ये है कि अच्छे लोगों को किनारा कश करके गलत लोगों को जो है वो प्रोजेक्ट किया जाता है, और उनको मौका नहीं मिलता अच्छे लोगों को कि वो इस मुल्क के लिए कुछ खिदमत करें। और ये सारी हिस्ट्री रही है हमारी। और पाकिस्तान की सियासत का सबसे बड़ा इशू ये है कि अच्छे लोगों को साइड लाइन पर कर दिया जाता है। ये केस जो है अगर सही तरीके से इम्प्लीमेंट होता है तो उम्मीद होगी कि अच्छे लोगों को मौके मिलेंगे, ये मुल्क जो है गरीबों के लिए काम करेगा, इसमें गरीबों की ज़िंदगी में बेहतरी आएगी। और इसी बात पर हम अपना जो प्रोग्राम है उससे आज इजाज़त देते हैं। समी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, अली असगर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, राना ताहिर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह के बाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।